أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वेलकम टू माई चैनल। नाजरीन सामईन कराम, हम आपके चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए, मज़ीद दुआएँ सीखने के लिए। नाजरीन कराम, आज हम इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में दुआए क़ुनूत को वर्ड बाय वर्ड आसानी के साथ सीखेंगे। तो आइए आप भी इसको सीखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नस्तगफिरुका, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका ونثني عليك الخير اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق